सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, पाकिस्तान में आजकल जब से मरीम ने इक़्तिदार संभाला है, वो लोग कहते हैं कि काफ़ी चीज़ें जो है वो तब्दील हो रही वहाँ पे। और ये मैं बता दूँ कि आए दिन इस तरह के ऑपरेशन हो रहे हैं जिसमें कभी कई लोग जान से चले जाते हैं, कई गिरफ़्तार हो जाते हैं, कई जो है वो ज़ख्मी हो जाते हैं, कई मुल्क छोड़ के भाग जाते हैं। आजकल के हालात में ये देखें जो पंजाब में है, वैसे तो गैर कानूनी काम ही हो रहे जिनको पकड़ दकड़ हो रही, ये इसमें तो कोई शक नहीं। जो बात हकीकत है वो बिल्कुल हम आपको बताते रहते हैं। इससे पहले इमरान खान के दौर में जो वज़ीर आला बना हुआ था, आप सबके इल्म में है जो उसकी हालत थी। और इमरान खान की ये गलती भी थी कि पंजाब इतना बड़ा सूबा और वहाँ का जो वज़ीर आज़म वो सुस्ती का मारा हुआ, और वहाँ पे जो जराइम है वो बढ़ते गए। और इससे पहले भी नवाज शरीफ के दौर में, शहबाज शरीफ के दौर में, क्योंकि ये खुद मुजरमों को पालते थे, अब भी ये पालते हैं, ये नहीं कि अब नहीं पालते। लेकिन अब ज़रा कोई सिस्टम चेंज किया है इन्होंने, क्योंकि हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और चल रहे हैं। अब जो ताज़ा इत्तला है वो ये है जी कि जो मंशियात फरोश है उनको गिरफ़्तार किया जा रहा है। हमने कल भी आपको बताया था कि लालियाँ, चिन्योट, चिनाब नगर, लाहौर, हर जगह पे छापे लग रहे हैं। और अब जुआरी पकड़े गए हैं। और कहाँ से पकड़े गए हैं? चिन्योट, लालियाँ, चिनाब नगर, 33 जवारिये जो है वो गिरफ्तार किए गए। क्या जुआ खेल रहे थे? 4 चिनाब नगर से, कुछ लालियाँ से, कुछ चिन्योट से, इर्द गिर्द के इलाकों में। और अभी भी और भी लोग मेरा ख्याल है कि काबू में आ जाएंगे। ये बता रहे हैं जी कि कुत्तों की कोई लड़ाई, कोई दौड़, कोई मुर्गों की लड़ाई, कोई ताश के पत्ते, कोई वो कबूतर प्रोग्राम। तो पुलिस ने काफ़ी तादाद में लोगों को गिरफ्तार किया और इनके ऊपर एफआईआर दर्ज की गई है। ये नहीं कि पैसे लेके दे के आप घर चले जाएं। ये जुआ या मंशियात जो भी आप लोग इस्तेमाल वहाँ पे जो चरसी फीमी करते हैं, ये इतना ख़तरनाक नशा है। ये जुए का भी नशा है, मैं आपको बताऊं। यहाँ पे कई दफ़ा हम देखते हैं सोशल मीडिया पे वीडियो चल रही होती कोई ना कोई। तो मुझे याद है कि एक दफ़ा पुरानी बात है, 2 जवारिये खेल रहे थे, जब सब कुछ हार गया तो बीवी बीवी की शर्त लगा ली। वो बीवी लेने आ गया, उस बीवी ने दूसरे की ने गालियाँ निकाल ली, उसने ईंट पकड़ ली और उसने कहा मैं तुम्हारा सर फाड़ दूंगी। और वहाँ ठीक ठाक दंगल हुआ, वहाँ पे लड़ाई झगड़ा हुआ। तो ये जो जुआ है, आखिर जिस तरह नशे की आपको मैं बताता रहता हूँ, ये एंड पे घर के बर्तन भी बेच देते हैं। जो चीज़ आ जाए, जेवर आ जाए, जो चीज़ आ जाए, वो फीमी जर्सी जो होगा वो बेच के अपना नशा पूरा करें। फिर सड़कों पर पड़े होते हैं, फिर मांगते हैं किसी तरह में पैसे। इसी तरह ये जो जुआरी हैं, ये बड़ा ख़तरनाक नशा है। आजकल एक ड्रामा भी चल रहा है, वो भी देखा कि उसमें वो बेटी की शर्त लगाई हुई थी, वो बेटी हार गया और उसके बाद वो बाप बेटी को लेकर कई शहरों में दर बदर फिरता रहा। एक नसीहत होती है, बताया जाता है। अब ये कबूतर है, इसके ऊपर जुआ लगा हुआ है, या पता नहीं वो जी कबूतर जो है कितनी देर उड़ेगा, क्या मुझे तो पता नहीं इतना है कि किस तरह ये शर्तें लगा लेते हैं, वो कहाँ से इतने इनके पास पैसे आ जाते हैं। और लोगों के ज़हन में है कि कोई लाखों का जुआ हो, हज़ारों का जुआ, आपके पास से लूडो खेलते हुए भी कोई जुए की रकम पकड़ी गई तो आप जुआरिये, आपके ऊपर एफआईआर। छोटे से छोटे चीज़ पे भी अच्छा होता ये है कि अंदर से मुखबिरी हो जाती है। अंदर से ही बंदा बैठा हुआ थोड़ा-सा साइड पे गया, वहाँ पे जाके पुलिस को फ़ोन कर दिया और पुलिस आ गई। पुलिस ने आ गया। और दूसरा ये है कि पुलिस ने अपने भी लोग छोड़े होते हैं जो खबरी होते हैं, जो उनको खबर देते हैं कि आपने हमें इत्तला देनी, और फिर वो पुलिस जो है वो कार्रवाई करती। तो जनाब, यहाँ पे जो मैं आपको बात बता दूँ, नए डीपीओ शायद वहाँ पे आए हैं, वो लोग उनको बता रहे हैं कि वो किन मुश्किलात का शिकार है इस इलाके में, क्योंकि वहाँ पे वो पता ही आपको पैरा फोर्स ने भी तबाही मचाई हुई है। उन्होंने भी चिन्योट में काफ़ी लोगों के लिए मुश्किलात खड़ी की हुई है। तो वो बता रहे हैं कि पिछले 6 माह से हम यहाँ पे सांस नहीं ले सकते।
اور یہ میں بتا دیتا ہوں آپ کو کہ اگر ایک آفیسر بھی اچھا ہو، ایک بھی انسان کا بچہ ہو، تو پورا جو وہاں کا جو بھی ٹیم ہوتی ہے، جو بھی پولیس والے ہوتے ہیں، جو بھی ادارے والے ہوتے ہیں، وہ انسان بن جاتے ہیں۔ لیکن جب بڑا آفیسر غلط ہوگا تو نیچے بھی وہ پھر ایسے کے ہی ہوں گے، جب وہ کہے گا میرا حصہ وہاں پہ پہنچا دے، مجھے پیسے وہاں پہ جو آئے میرا حصہ وہ نہ بھول جانا، تو میں پھر آپ سے خوش ہوں۔ لیکن آج کے دور میں سوشل میڈیا جو ہے وہ بڑا ایک اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ فوری خبر آ جاتی ہے، اتنے لوگ پکڑے گئے ہیں، اتنے لوگوں کو وہاں سے چھاپا لگا ہے، کبھی کسی قبرستان پہ چھاپا لگتا ہے، وہاں سے کوئی چرسی فیمی نشہ بیچتا پکڑا جاتا ہے۔ اور یہ علاقہ کافی، میرا خیال ہے یہاں پہ صفائی ہو رہی ہے، یہ چنیوٹ کا جو ضلع ہے اس پر کافی کام کر رہی ہے۔ سکے جو چناب نگر کی پولیس ہے، لالیاں کی پولیس ہے، پھر یہ آپ کے چنیوٹ کے جو ڈی پی او ہے، یہ سارے مل کر کافی اس پہ محنت کر رہے ہیں کہ یہاں پہ کسی نہ کسی طرح ان چیزوں پہ کنٹرول کیا جائے۔ اب مصیبت ایک اور ہے کہ یہ جو لوگ ہیں انہوں نے اور کوئی کام نہیں سیکھا تھا، اب یہ کیا کریں گے؟ ابھی تو یہ جیل میں جائیں گے، وہاں پہ سزا بھگتیں گے، آگے پھر وہی ضلالت شروع ہو جائے گی۔ تو اپنا یہ دیکھے کہ ضروری نہیں کہ وہ آپ جب تک نہ خود پکڑے جائیں اس وقت تک آپ اس چیز سے باز نہ آئے۔ گھروں کے گھر خراب ہو گئے، گھروں کا بیڑا گرک ہو گیا آئے دن، کیونکہ ہمارا میڈیا سے تعلق ہے، تو لوگوں کو جب پوچھتے ہیں کیا وجہ ہوئی ہے اور طلاق ہوگی، لڑکی کو کھلا لے لیا، کیا ہوا، وہ کہتے جی بندہ نشئی تھا، بندہ نشہ کرتا تھا، کوئی کہتا وہ جواریا تھا، کوئی کہتا وہ شرابی تھا۔ ہر چیز پاکستان میں مل رہی، اور وہاں پہ کنٹرول گورنمنٹ نہیں کرتی، وہاں پہ گورنمنٹ کو خیال نہیں جاتا کہ جہاں سے یہ چیزیں آپ یہ لوگ لے کے جاتے۔ یہ بھی ایک اہم سوال ہے۔ اور لیکن جو جوا ہے وہ تو ظاہر ہے وہاں پہ جو بھی لوگ مقامی ہوتے ہیں وہ کھیلتے ہیں۔ یہاں پہ جب کرکٹ ہوتا ہے وہاں اس وقت بڑا جوا ہوتا ہے، تو 10-20 پکڑے جاتے ہیں، باقی بچ جاتے ہیں۔ لیکن یہ اتنی بڑی تعداد میں چناب نگر کے ایریے میں، چنیوٹ، لالیاں، 33 بندے، میرا خیال ہے کہ 1-2 دن میں جو پکڑے گئے ہیں کافی وہاں پہ کھلبلی مچی ہوئی ہے۔ اور یہ بھی میں بتا دیتا ہوں آپ کو کہ جو نشئی ہے وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں پکڑ کے لے جائیں گے تو ہم جیل میں رہیں گے، اور یہ اور وہ، ان کی بھی زندگی برباد ہو جاتی ہے۔ اور جو بھی لوگ یہ نشہ آور چیزیں بیچتے ہیں وہ بھی ظاہر ہے اپنا بھی بیڑا گرک کر لیتے ہیں، اپنے گھر والوں کا بھی بیڑا گرک کر لیتے ہیں۔ لیکن پولیس تو اچھا کرتی ہے، یورپ میں بھی ایسے ہی پولیس کو پتہ چل جائے وہ پوری گاڑی کی تلاشی لیتے ہیں، وہ روک لیتے ہیں گاڑی کو، وہ چیک کرتے اچھی طرح، وہ کہتے ہیں دیکھتے ہیں ہم اگر آپ کے پاس کچھ بھی نہیں۔ ہالینڈ سے جرمنی کی طرف جو لوگ آتے ہیں وہاں پہ وہ پولیس والے کھڑے ہوتے ہیں، وہ جس مرضی گاڑی کو روک کے، کیونکہ ہالینڈ میں یہ چیزیں ذرا آسانی سے دستیاب ہیں وہاں میں، تو ان کو پتہ ہوتا ہے۔ لیکن جس ملک میں آپ نے جانا اس ملک کے قوانین کے مطابق چلنا ہے، یہ نہیں کہ آپ کے پاس یورپین پاسپورٹ ہے تو آپ جو مرضی کرتے پھر پاکستان میں بھی آ، جب ان کے قابو آ جائیں گے جوا کھیلتے تو پھر رگڑا آپ کا بھی نکل جائے گا۔ تو جناب احتیاط کرے، اور یہ پروگرام کا نام بھی ہم نے رکھا ہوا ہے یار جبھی بچ، تو میرا خیال ہے کہ بچنا چاہیے، اور ایسے تمام جو غیر قانونی کام ہیں ان سے دور رہیں، نہ اپنی زندگی برباد کریں، نہ اپنے گھر والوں کی زندگی برباد کریں۔ بہت تکلیف دہ حالات ہوتے ہیں ان جواریوں کے، ان منشیات فروش یا منشیات استعمال کرنے والے یا ان کے گھروں کے۔ آپ دیکھیں وہاں پہ ہر محلے میں، ہر گلی میں ہر دوسرا گھر اس سے متاثر ہوتا ہے، ہر گھر میں کوئی نہ کوئی اس طرح کا عذاب آیا ہوتا ہے، اور وہ گھر والے بیچارے جو لے کے آتے ہیں کما کے، باپ، بیوی، بھائی، بہن، وہ چھین کے بھی لے جاتے ہیں، اور زبردستی اور بھی غلط کام جو ہے وہ پھر کرتے ہیں۔ تو جناب میرا خیال ہے کہ یہ پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا، اور یہ نہیں کہ صرف میں 3-4 علاقوں کا نام لیا، جہاں جہاں بھی پاکستان میں آپ رہتے ہیں احتیاط کرنی چاہیے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھیں۔